2025 में इतनी तरक्की कर ली है हमारे दौर में कि औरतें बाइक चला रही हैं, बिल्कुल औरतें स्कूटीज चला रही हैं। इसलिए यही है कि कहीं पे औरत ज़ात भी गलत है, कहीं पे मर्द ज़ात भी गलत है, दोनों को जो है वो मैं इक्वल नहीं कहूँगी किसी भी मामले में। प्यारी बात है कि जो एक जो डिपेंडेंट वुमेन होती है ना, वो पैसा लेकर तो आती है, लेकिन जो इंडिपेंडेंट वुमेन होती है वो बंदे को पैसा दे के जाती है, तो ये भी एक बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है मर्द चाहेंगे। अगर आपने इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में अगर आप चाहते हैं कि आपके कैरेक्टर को हमेशा याद रखा जाए तो आपने कॉम्प्रोमाइज़ के साथ चलना है, और तभी यही इक्वालिटी। इसी तरह कुछ काम सिर्फ औरत कर सकती है, वो मर्द नहीं कर सकता। जैसे खाना पकाने वाली बात होगी तो मैं तो इस बात से तो बिल्कुल ही डिनाई करूंगी, मैं इस बात से एग्री नहीं करती कि आप खाना पका के दें होती है मर्द की तरफ से। कहा जाता है ना कि अगर मर्द एक औरत से कहता है कि अगर आप खूबसूरत हो तो वो खूबसूरत होती चली जाती है, मर्द कहता है कि तुम निकम्मी हो तो वो निकम्मी होती चली जाती है। तो मर्द की सपोर्ट सिस्टम जो है ना वो बहुत, उसके बगैर भी औरत कुछ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम टू गर्ल्स राउंड टेबल। आई एम योर होस्ट फरीहा और मेरे साथ मौजूद है मेरी दो प्यारी प्यारी को होस्ट अलिशबा एंड सना। बात करेंगे वुमेन एम्पावरमेंट पर और हम बात करेंगे विमेंस डे पर कि 8 मार्च को आलमी दिन ख़वातीन का क्यों मनाया जाता है। तो हम बात करेंगे अलिशबा से। अस्सलाम वालेकुम अलिशबा, कैसी हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा, बेसिकली ये इन्वेंट हुआ था यूरोप की और नॉर्थ अमेरिका की वुमेन ने ये आइडिया जो है ये इन्वेंट किया था कि एक दिन होना चाहिए जो औरतों का भी होना चाहिए। और फिर व्लादिमीर लेनिन हैं जिन्होंने 8 मार्च को ये दिन करार दिया था कि हम ऑल ओवर द वर्ल्ड ये दिन मनाएंगे, वुमेंस डे। और फिर उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि औरत का तो हर दिन है, कोई एक दिन औरत का नहीं है, हर दिन ही औरत से है और हर दिन ही औरत का है। बिल्कुल सही कह रही हैं अलिशबा, मैं इनकी बात से एग्री करूंगी कि अगर देखा जाए तो वुमेंस डे जस्ट एक दिन मनाने का तरीका नहीं है, बल्कि एक सोच को एक्नॉलेज करने का तरीका है कि जो औरत है वो जस्ट किसी की जिम्मेदारी नहीं है या किसी का एक रिश्ता नहीं है। औरत एक इंसान है जिसे एक प्रॉपर इज्जत, बराबरी और प्रॉपर मौके मिलने चाहिए। बेसिकली ये उनका यही आइडिया था जो नॉर्थ अमेरिका की वुमेन हैं कि हमें बराबरी मिलनी चाहिए। वो एडवांस थी बहुत ज़्यादा और वो जेंडर इक्वालिटी चाहती थी, और वो चाहती थी कि जो हम लोगों को, मतलब हम ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी लोग हैं उसमें जो मेन हैं एंड वुमेन हैं, इन दोनों को इक्वालिटी मिलनी चाहिए हर चीज़ में। लेकिन अगर इस्लाम की रूह से हम पाकिस्तान एज बीइंग इस्लामी, एज बीइंग पाकिस्तानी, मुझे ऐसा लगता है कि हमारी ये सोच है कि जो औरत है ना उसका कोई एक दिन नहीं है, उसका तो हर दिन है। इस्लाम की रूह से देखा जाए, कुरान पाक में देखा जाए तो औरत को भी उसकी तमाम जो है मिलती हैं फैसिलिटीज़ हमारे इस्लाम में, लेकिन इक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। मतलब इक्वालिटी उस सेंस में नहीं होनी चाहिए जो बहुत ज़्यादा इस्लाम की रूह से थोड़ा सा अगर उसको देखा जाए तो वो उस सेंस में इक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। बात करेंगे इक्वालिटी की, तो इक्वालिटी में हम जो है ना हमारे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ आइडियाज़ आ जाता है कि इक्वालिटी में हम उसकी बात नहीं कर रहे कि इक्वालिटी में आप मर्द के बराबर हैं कि अगर मर्द जीन्स की पैंट पहन रहे तो आपने जीन्स की पैंट पहन के निकलना है। असल में ये बात हकूक़ की है। और देखा जाए अगर हम इस्लामिक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अल्लाह ताला ने मर्द की निस्बत औरत को ज़्यादा कंफर्ट जोन दिया है कि अगर औरत है घर में रहे, अपने घर को टाइम दे। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए उसको ज़रिया मुआश का भी एक देखा गया कि हज़रत खदीजा जो थी तिजारत में अपने शौहर का साथ देती थी। तो बेसिकली ये मेरा जो एक पॉइंट है कि ख़वातीन का जो आलमी दिन है इसमें अगर हम इक्वालिटी में बात करें तो ये इक्वालिटी है कि आप जब शौहर और बीवी एक साथ चल रहे हैं तो वो गाड़ी के 2 पहिए बन के चलें और दोनों बराबर इक्वल राइट पे चलें। नहीं, मेरा मानना ये है कि जो एडवांस अगर देख ली जाए ना, अगर आप कुछ रिवीलिंग पर आते हो या बहुत ज़्यादा मॉडर्निज्म और एडवांस पे आते हो तो मैं उसको इस्लाम की रूह से मैं उसको एग्री नहीं करती। बाकी मैं उन ख़वातीन का जो यूरोप से हैं उनके इस दिन को रखने का, मुकर्रर करने का मैं रिस्पेक्ट तो करती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस्लाम की रूह से बहुत सी चीज़ों में औरत मर्द के मुकाबिल नहीं आ सकती। बिल्कुल नहीं आ सकती। जैसे आजकल अच्छा वुमेंस डे को जब 8 मार्च को औरतें बाहर निकलती हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो है ना फेमिनिज्म है, आप फेमिनिज्म को सपोर्ट करती हैं एंड ऑल। फेमिनिज्म कैसे है? हम एक अपने हकूक के बारे में बात, मॉडर्न होना इज अनदर थिंग। बिल्कुल अनदर थिंग। और जैसे कि हम बात करते हैं कि फॉर एग्जांपल हम कह रहे हैं कि मर्द और औरत
नहीं है, बिल्कुल बराबरी नहीं कर सकती, क्योंकि औरत जो है, अब औरत बाहर भी काम कर सकती है, वो एक बिजनेस भी रन कर सकती है, वो एक जॉब भी कर सकती है, वो घर भी संभाल सकती है, वो किचन चला रही है, वो मदर है, वो ऑल राउंडर है। तो मतलब औरत भी कम नहीं है मर्द से। और लेकिन मर्द ये काम नहीं कर सकता, मर्द अगर बाहर जाके कमा रहा है तो वो घर आके सफाइयाँ नहीं कर सकता। हाँ, कुछ आजकल वैसे मैं देखती हूँ बहुत से हैं भी, मैं हम लोग एज बीइंग अ वुमेन हमें मर्दों की भी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, बिल्कुल। लेकिन मैं बहुत से अगर एडवांस होके देखा जाए यूरोप की वुमेन के लिहाज से, जैसे वो पकड़ लेती हैं कि हमारा जिस्म हमारी मर्जी, और ये इस चीज पर आके मैं कहती हूँ कि मैं मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती। हमने देखा कि 8 मार्च पर जो खवातीन निकलती हैं बाहर, उनके स्लोगन्स होते हैं अपना खाना खुद गर्म करो, ठीक है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। एज बीइंग वुमेन आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? मुझे ऐसा लगता है कि हमारे इस्लाम में भी इस चीज को, वैसे तो औरत जात को बहुत ज्यादा प्रायोरिटाइज किया गया है, लेकिन मेरा मानना ये है कि अगर हमारे पास टाइम है और हम बिल्कुल फ्रेश बैठे हैं, या इनकेस हम थके भी हुए हैं, हम एक एफर्ट करते हैं अपने भाई के लिए, बाप के लिए, माँ के लिए, या किसी के लिए भी, अगर हमने कर दिया है, उनको सालन गर्म करके दे दिया है, खाना दे दिया है, तो इट्स नॉट अ बिग डील। ये आपके एफर्ट में किस तरह आएगा, ये कल को आपका ही भाई, बाप और आपका शौहर इस चीज को काउंट भी करेगा, अल्लाह की तरफ से भी आपको इस चीज का अजर मिलेगा। तो मैं नहीं मानती, हाँ, कोई अगर एम्पावरमेंट की बात की जाए, इक्वालिटी की बात की जाए, तो एक अनदर लेवल पे की जाए, ना कि अपना खाना खुद गर्म करो। बड़ी प्यारी बात की लिशबा आपने, आपकी तमाम पॉइंट से मैं एग्री करती हूँ। लेकिन हम यहाँ पर बात करें मर्द और औरत की, लेकिन जब बात करते हैं, अगर हम वुमेन डे मना रहे हैं, वुमेन और वुमेन आपस में बहुत दुश्मनी रखती हैं। आपने देखा होगा कि जब हमारी नानियाँ दादियाँ थी कि हम स्कूल जाते थे, यूनिवर्सिटी जाते थे, हाँ, जब स्कूल से कॉलेज में जाना है तो नानी दादी ने कहना है क्या करोगी पढ़ के, चोला चौका तो करना है और क्या करना है। तो इसके बारे में हम कैसे, एक औरत होकर एक औरत का माइंडसेट हम कैसे बना सकते हैं, उसी माइंडसेट को चेंज करना है कि आजकल ये नहीं करना चाहिए। एग्री करती हूँ इस बात से। एक्चुअली में ये तब हुआ था जब उनको भी स्टडी नहीं प्रोवाइड की गई थी, उनको ये फैसिलिटीज नहीं प्रोवाइड की गई। हम लोग निकलते हैं, बात करते हैं कि इस माइंडसेट को चेंज करें। हमारा किसी के साथ मर्द के साथ कंपटीशन करने का कोई हमारा वो नहीं है, हम अपने ही हकूक के लिए बात कर रहे हैं, हम किसी के साथ कंपटीशन नहीं कर रहे हैं। कोई बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल हो भी नहीं सकते। मर्द है, औरत है। जो मैं कहूंगी ना, वो कभी नहीं हो सकती। बहुत सी जगह पे औरत को झुकना पड़ता है, बहुत सी जगह पे मर्द को झुकना पड़ता है। इसी तरह ही लाइफस्टाइल चलता है। वो बहन भाई हैं, मियाँ बीवी हैं, माँ बाप हैं, किसी भी, आप गिव अप करोगे तो कुछ भी नहीं बनेगा, रिश्ते खत्म हो जाएंगे। अगर आपने जिंदगी में, इस दुनिया में, अगर आप चाहते हैं कि आपके कैरेक्टर को हमेशा याद रखा जाए, तो आपने कॉम्प्रोमाइज के साथ चलना है, और तभी यही इक्वालिटी है मेरे। ये उसकी बहुत बड़ी खूबी है। इसका अजर उसको मिलता है। इसका अजर उसको इंसानियत से ना भी मिले तो अल्लाह की तरफ से मिलता है उसको इस चीज का। और मुझे लगता है कि जब हम इस चीज पे कॉम्प्रोमाइज कर लेना कि कहीं ना कहीं हमें झुकना है, तो जिंदगी बहुत आसान हो जाती है बहुत से रिश्तों में। वर्किंग वुमेन्स को क्या यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म आपको मिला, आप क्या उनको मैसेज देना चाहेंगे कि उनको क्या अपनी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें हैं जो करनी चाहिए? क्योंकि एक वर्किंग वुमेन पर एक ज़्यादा प्रेशर होता है बनिस्बत इसके जो एक हाउस होल्ड वुमेन होती है। बड़े प्रेशर्स होते हैं, घर भी देखना है, ऑफिस भी देखना है। तो क्या आप मैसेज देना चाहेंगे, और क्या क्या आपके पॉइंट्स हैं कि मर्द जो है वो सपोर्ट सिस्टम बने एक वर्किंग वुमेन का? बिल्कुल, मेरा तो पहला तो ये है, उनके लिए मैसेज कन्वे करना चाहूँगी कि अगर आप में कोई टैलेंट है, आपने अच्छी स्टडी की है, तो जैसे आपके बड़ों ने आपके माइंड में ये माइंडसेट बना दिया है कि पढ़ाई कर रही हो तो चूल्हा झोंका ही करना है जाके, इस माइंडसेट को चेंज करें, बाहर निकलें, इंडिपेंडेंट हो। डिपेंडेंट होना अच्छा है, लेकिन इंडिपेंडेंट होना बहुत अच्छा है। आप अपने हस्बैंड को भी सपोर्ट कर सकती हैं, अपने बच्चों को सपोर्ट कर सकती हैं। जब आप बच्चा पैदा कर सकती हैं, आप घर चला सकती हैं, तो आप बिल्कुल एक जॉब कर सकती हैं, आप बिजनेस रन कर सकती हैं। जैसे आपने कहा कि वुमेन एक ऑलराउंडर है, तो वो सब कर सकती है। मेरा मानना यह है कि इट्स 2025, तो अगर आप कि आपने अच्छी क्वालिफिकेशन हासिल की है, तो आपको चाहिए कि आप अपने हस्बैंड का एक बहुत ही रिस्पेक्टली आप उसका साथ दें। आप जाएं जॉब पर और एक इंडिपेंडेंट वुमेन बने। अगर आपके पास फैसिलिटीज़ हैं तो आप एक जॉब की बजाय आप बिजनेस स्टार्ट कर सकती हैं। मुझे ऐसा लगता है कि दोनों के कमाने से ही जो है वो एक ऐसा हम आगे बरकत आती है और हम बहुत अच्छी और एक खुशहाल ज़िंदगी जी सकते हैं। अगर औरत डिपेंडेंट रह जाए
کہ مرد نے آنا ہے تو رات کو دہی لے کے آنی ہے، جبکہ دہی کی ضرورت تو صبح تھی، تو پھر وہ وہیں سے لڑائیاں چلتی ہیں۔ پیاری بات ہے کہ جو ایک جو ڈیپینڈنٹ وومن ہوتی ہے نا وہ پیسہ لے کر تو آتی ہے، لیکن جو انڈیپینڈنٹ وومن ہوتی ہے وہ بندے کو پیسہ دے کے جاتی ہے، تو یہ بھی ایک بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے مرد کی۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اس بات پہ اب ہمیں کمپرومائز کر لینا چاہیے، کہ یہ نہیں ہے کہ بہت سے ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ نہیں، عورت کو نہیں کمانا چاہیے، عورت کی کمائی نہیں کھانی چاہیے، عورت کی کمائی میں برکت نہیں ہے، یہ عورت کی کمائی میں برکت نہیں ہے، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ یہ مینٹالٹی جب آپ چینج کریں گے نا تو آپ کو ہر چیز ہی پازیٹیو لگنے لگ جائے گی۔ سیکنڈ یہ کہ میرا ماننا ہے کہ اگر ہم ماڈرن دور سے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد کو اور ہمیں ہر فیسلٹی ملے، تو ہم اپنی کوالیفیکیشن کو یوٹیلائز کرتے ہوئے ہمیں بزنس بھی کرنا چاہیے، اسکلس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے، چاہے کوالیفیکیشن ہے کچھ بھی آتا ہے، کرنی چاہیے، ہمیں انڈیپینڈنٹ بننا چاہیے، اور جن چیزوں پہ ہم اپنے شوہر پر رلائی کرتی ہیں، انڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہیں کہ وہی کریں گے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم وہ خود کریں، تاکہ جب شوہر آئے تو آپ کے کام ہوئے ہوں، شوہر آئے اور آپ ان کو کھانا سرو کریں، بہت اچھے طریقے سے ٹائم اسپینڈ کریں، گپ شپ کریں، ٹائم اسپینڈ کریں، تو جس سے آپ کی زندگی میں بہت آسانیاں آ سکتی ہیں۔ بالکل میں ایگری کرتی ہوں، لیکن میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ 2025 کا جو دور چل رہا ہے اس میں آلریڈی آپ کو دیکھ لیں، مجھے دیکھ لیں، الحمدللہ بہت زیادہ مائنڈ سیٹ چینج ہو گیا ہے، بہت زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں، مطلب ہر چیز میں آل راؤنڈر تو ہے ہی، ہر چیز میں بیسٹ دے رہی ہیں وہ اپنا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جتنی بھی بیچلر بچیاں ہیں انہیں چاہیے، جیسے میں خود بھی ہوں، کہ ہمیں پہلے سے ہی اپنے گول سیٹ کر لینے چاہیے، تاکہ ہماری آنے والی زندگی میں جو ہمیں اپنے بڑوں سے کچھ سبق حاصل کرنے کو ملے ہیں، کہ کچھ پرابلمز آتی ہیں میرڈ لائف میں، ہم ان سے سیکھیں اور اس کے بعد اس چیز کا سولوشن نکال کے ہم اس چیز پر اس کو اسٹڈی کریں کہ یہ پرابلمز آ رہی ہیں اس رشتے میں، تو ہمیں یہ سب نہیں کرنا، ہمیں اپنے کام خود کرنے، اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے ہسبینڈ ہی کر سکتے ہیں، اور یہ تو بہت بڑی نعمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ ہسبینڈ سپورٹیو ہے، آپ کے ساتھ ہے۔ اسی طرح کچھ کام صرف عورت کر سکتی، وہ مرد نہیں کر سکتا، تو جیسے کھانا پکانے والی بات ہوگی تو میں تو اس بات سے تو بالکل ہی ڈینائی کروں گی، میں اس بات سے اگری نہیں کرتی کہ آپ کھانا پکا کے دیں تازہ، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ باقی اگر بات آ گئی اکوالٹی کی، بہت سی جگہ اکوالٹی ہے مرد کے ساتھ، بہت سی جگہ اکوالٹی نہیں ہے، بہت ساری جگہوں پہ عورت کو زیادہ برتری دی گئی ہے مرد سے زیادہ۔ ابھی میں ایک جگہ سپر اسٹور پر گئی ہوئی تھی، تو وہاں پر ایک بڑی لمبی مردوں کی لائن لگی ہوئی تھی، تو بہت سارے مرد تھے، انہوں نے مجھے جگہ دی، میڈم آپ پہلے آ جائیں، تو بہت ساری جگہوں پہ عورت کو رسپیکٹ بھی دی جاتی ہے۔ کی پازیٹیوٹی سے ہم اپنے ملک کو بھی بہت زیادہ ترقی دے سکتے ہیں۔ 2025 میں اتنی ترقی کر لی ہے ہمارے دور میں کہ عورتیں بائک چلا رہی ہیں، بالکل عورتیں اسکوٹیز چلا رہی صحیح ہیں، بات ہے، بہت اچھی بات تو ہے۔ بڑا یہ بہت بڑا کریج ہے، یہ ایک ذمہ داری بھی ہے، ایک کریج ہے، کانفیڈنس ہے، تو یہ سب چیزیں، اور یہ سب عورت کیسے کر رہی ہے، میں یہاں پر پوائنٹ رکھنا چاہوں گی، یہ عورت کیسے کر رہی ہے، نہیں کر سکتی، وہ اکیلی بھی نہیں کر سکتی، اس کا جب تک ہسبینڈ، اس کا بھائی یا اس کا باپ اس کو سپورٹ نہیں کر رہا، اس کو وہ انکریج نہیں کر رہا، وہ اس کو ایک اس کی بیک بون نہیں ہے، تو وہ نہیں کر سکتی یہ سب کچھ۔ تو یہ کہنا مطلب اچھا لگے گا کہ عورت مرد کے بغیر ادھوری ہے اور مرد عورت کے بغیر جیسے کہ اب دیکھیں جتنی مرضی نعمتیں، آگے ہم بات کرتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی، کہ جنت میں تھے، ہر نعمت موجود تھی، مگر کس چیز کی کمی تھی؟ ہوا کی کمی تھی، کہ جب ان کو ہوا ملی تو وہ مکمل ہو گئے، تو اللہ نے آدم کو ہوا دے دی۔ تو یہ سبحان اللہ۔ اور عورت کو مرد کی پسلی سے بنایا گیا ہے، تھوڑی ٹیڑھی ہوتی ہے مگر جو ہے وہ سیدھی اچھی کرو ہوتی گے ہے، تو ٹوٹ جائے گی، ٹیڑھی ہے تو ٹیڑھے سے ہی تھوڑا سا کر لو، زیادہ بیسٹ ہے۔ بالکل بے شک ٹیڑھی ہے، لیکن میں مانتی ہوں کہ جتنی بھی ٹیڑھی ہے نا، سب سے زیادہ عورت ذات ہی سیدھی ہے اس دنیا میں، بالکل، ہاں بالکل، لیکن اس پہ سچویشنز ہوتی ہیں، اگر وہاں پر ایک سچویشن ہے کہ اس کو انٹیلیجنٹ بننا ہے تو وہ بنے گی، اس کو شارپ بننا ہے تو وہ بنے گی، اور اگر اس کو معصوم بننا ہے تو وہ بنے گی۔ یہ ایک سمجھدار عورت کے ہوتی ہے مرد کی طرف سے، کہا جاتا ہے نا کہ اگر مرد ایک عورت سے کہتا ہے کہ اگر آپ خوبصورت ہو تو وہ خوبصورت ہوتی چلی جاتی ہے، مرد کہتا ہے کہ تم نکمی ہو تو وہ نکمی ہوتی چلی جاتی ہے، تو مرد کی سپورٹ سسٹم جو ہے نا وہ اس بہت کے بغیر بھی عورت کچھ نہیں ہے۔ تو جینڈر ایکوالٹی پہ اگر ویمنس ڈے پہ بات کی جائے تو میرا ماننا یہ ہے کہ کئی جگہ پہ مرد کو برتری حاصل ہے، کئی جگہ پہ عورت کو برتری حاصل ہے، دونوں کی ہی وجہ سے یہ دنیا قائم ہے۔ ہمیں اپنے کمپرومائزنگ کرنے چاہیے، جو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں کرنا چاہیے، یہاں پہ کمپرومائز اور یہاں پہ نہیں۔ اور رہی بات میرا جسم میری مرضی والی بات، تو وہ تو بالکل ہی ہم پاکستانی تو اس پہ بات بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ سب میرے خیال میں نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے اصول ہیں، اس کے اوپر چلیں تو یہ ایک نیچرل وے میں چلیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے۔
بالکل یہ تو ایک وہ میں نے بتایا نا کہ امریکہ اور ان کے الشبہ فریحہ میں اگر یہاں پر ایک میں بات کو ذرا کروں گی کہ ان کا پوائنٹ آف ویو بھی ٹھیک ہے، بیکاز وہاں پر جا کے ان کے کلچر، کیونکہ وہاں پر جا کے بہت زیادہ آپ کہہ رہے ہو جیسے ابیوسیو یا وہ ہو رہا تھا، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جسم ہماری مرضی، مطلب کسی کے لیے ہم آزاد تو نہیں ہے کہ کوئی بھی آدمی آئے مرد آئے ہمیں چھیڑ سکتا ہے، کچھ بھی بول سکتا ہے، تو بھائی ہمارا ہم نے نو کیے تو نو مینس نو. یس. لیکن بات یہ ہے نا ساری کہ اب ہمارا معاشرہ اس چیز کا بہت عادی ہو چکا ہے. مرد حضرات کے لیے بھی ایک میسج ہے، جہاں تک یہ جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، کہ آپ لوگوں کی ایک ایسی گروپنگ بھی ہے جو ہم آفس گوئنگ ویمن ہیں، ہم لوگوں نے 100 طرح کی ڈریسنگ کرنی ہے اور 100 طرح کے ہم نے لباس پہننے ہیں ہماری فیلڈ پر جو ہمیں ریکوائرمنٹ ہے. تو آپ لوگوں کی ایک ایسی گروپنگ بھی ہے جو ہمیں آپ کی نظریں جو ہیں وہ بہت ڈسکمفرٹ فیل کرواتی ہیں. تو میری تو اس ڈے پہ یا ویسے بھی میں کبھی بات کروں گی تو میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ اپنی نظروں کو اگر سیٹ رکھیں گے، اگر آپ اس طرح سے ہمیں نہیں دیکھیں گے تو ہم بھی اپنی زندگی جی سکتی ہیں. ہم آپ کو بھی پورے حق دیتی ہیں کہ آپ اپنی زندگی جئیں، اور انفیکٹ آپ لوگ جیتے بھی ہیں. میری اس بات سے آپ لوگ بھی ایگری کریں گی کہ مرد اپنی زندگی بہت سکون سے، بہت انہوں نے جو کرنا ہے وہ کرتے ہیں. بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جاتا ہے فیمیلز کو جب وہ فارمل ڈریسنگ میں نکلتی ہیں، لیکن اگر ہم قرآنک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو پہلا جو حکم دیا گیا ہے وہ مرد کو دیا گیا کہ اپنی نظروں کو نیچے کرے. ٹھیک ہے، پردہ بھی ہم اس چیز کو ڈینائی نہیں کرتے، مگر جو 2025 کا دور ہے اس میں جو ایک جاب کرنے والی عورت ہے اس کو ڈریسنگ کرنی پڑتی ہے، اس کو پریزنٹیبل بننا پڑتا ہے. میرا ماننا یہ کہ ابایا میں بھی ہے ایک عورت اور اس نے پورا حجاب کیا ہوا ہے، اس نے مکمل، اس نے بھی اس کو بھی مرد نہیں چھوڑ، اس کو بھی ہی نہیں چھوڑ رہے. ساتھ تو ہونا کوئی فرینڈس تو وہ پوچھنے لگ جاتی ہیں کہ یار میں کچھ کہیں سے غلط لگ رہی ہوں. یہ تو ایک بہت وائڈ ٹاپک ہے کہ اگر آپ پردے کی بات کریں، آپ 6 سال کی بچی کو دیکھ لیں تو یہ ایک مرد کی نیچر کی بات ہے. اس لیے یہی ہے کہ کہیں پہ عورت ذات بھی غلط ہے، کہیں پہ مرد ذات بھی غلط ہے. دونوں کو جو ہے وہ میں ایکول نہیں کہوں گی، کسی بھی معاملے میں ہم لوگ ایکول نہیں کر معاملے میں ہو ہی نہیں سکتا. قرآن پاک میں ہی یہ بات نہیں ہے تو ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم نہیں کر سکتے بالکل بھی اس چیز کو ایکوالٹی. باقی ایڈوانس عورتوں کو ان کی لائف سٹائل کو اور ان کے شوق کو پورا کرنے کے لیے ان کو ہمیں ہمارا سپورٹ سسٹم بننا چاہیے، جو کہ میرا ماننا ہے ہم یہاں بیٹھے تو ہماری فیملیز میں ہمارے مرد حضرات واقعی ہی سپورٹ سسٹم ہیں ہمارے، تبھی ہم یہاں بیٹھی ہیں. ایسے ہی اگر سارے ہو جائیں اور عورتیں بھی جو تھوڑی سی اوور بولڈ ہو چکی ہیں وہ ماڈرنزم تک رہیں تو ہمارے لیے بہت آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں. بہت زبردست قسم کا سیشن رہا ہے ہمارا، لیکن وقت جو ہے وہ اجازت نہیں یہ دے ایک رہا. ایسا ٹاپک ہے ہم جتنی بہت بات وائڈ ہے کریں کہ صبح سے شام تک یہ تو ایک ہاں ایسی بحث ہے جو ختم نہیں ہو سکتی. صحیح بات ہے. تو اپنے جو سیشن کا اختتام کرنے سے پہلے الشبہ میں کہنا چاہوں گی کوئی ایسا میسج یا کوئی شعر آپ سنانا چاہیں آڈینس کو. تو ایک کوٹ مجھے بہت پسند ہے، ایک کوٹ ہے وہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے. بی دا وومن ہو فکسز another woman's crown without telling the world that it was crooked. تو اس کی ٹرانسلیشن کچھ اس طرح سے ہے کہ کبھی بھی اگر آپ جیسے اب ہم ایک آفس میں کام کرتی ہیں، ہماری کولیگز ہیں، اگر ہم ان کی کسی بھی طرح سے ہیلپ کر دیتی ہیں تو ہمیں نہیں چاہیے کہ یار میں نے کل اس کی ہیلپ کی تھی، کل یار میں نے اس کی ہیلپ کی تھی، کل میں نے اس کو یہ کیا تھا. تو یہ کوٹ میرے لیے بہت انسپائرنگ بھی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ عورت کو عورت ذات کے سپورٹ میں ہمیشہ کھڑے رہنا چاہیے، تب بھی بہت زیادہ چینجنگ آ سکتی ہے ہمارے معاشرے میں. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا ہر سوز رواں. ثنا نے بہت بہترین شعر سنایا. اچھا، آپ لوگوں نے اتنے پیارے شعر سنائے تو میں بھی ایک پوئٹری ہے جو اپنی خواتین کے نام کرنا چاہوں گی. وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ قفس کا پنچھی، قفس کا پنچھی ٹھور مویشی، زر کا ٹکڑا غلام ازلی کا نام عورت، قفس کا پنچھی نہ پھڑ پھڑائے، ڈھور مویشی نہ ڈگمگائے، زر کا ٹکڑا ختم نہ ہو کیا، رہے گی کب تک غلام عورت. یہ ہاں کا سجدہ قربان گاہیں، فیصلوں کی تپش یہیں کیوں، بے بسی کیا تمام عورت، یہ بے بسی ہاں ختم بھی ہوگی، لبوں سے تاریخ رقم بھی ہوگی، شفق کی سرخی یہ کہہ رہی ہے، سلام تجھ کو سلام عورت.